मौलाना फजलुर रहमान, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो पार्लियामेंट लॉजेस पहुंच गए हैं। अपोजिशन और एमक्यूएम के दरमियान मुलाकात में अहम पेशरफ्त हुई है। अपोजिशन रहनुमाओं ने दावा कर दिया है कि एमक्यूएम के साथ मामला तय पा गए हैं। एमक्यूएम का कहना है कि मुज़ाकरात जारी हैं, हतमी फैसले से मीडिया को जल्द आगाह कर देंगे। मामला तय पाने से मुतालिक एमक्यूएम की प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी इंतजार है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो पार्लियामेंट लॉजेस पहुंच गए हैं। अपोजिशन और एमक्यूएम के दरमियान मुलाकात में अहम पेशरफ्त हुई है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे बिलाल आफरीदी से। जी बिलाल, तफसीलात से आगाह कीजिएगा, इस मीटिंग में क्या मामला तय पा गए हैं? जी बिल्कुल, एमक्यूएम और मुतहदा अपोजिशन के दरमियान तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो है मामला तय पा गए हैं और कहा जा रहा है कि मुतहदा अपोजिशन ने जो एमक्यूएम का चार्टर ऑफ डिमांड है वो तस्लीम कर लिया, जिसके बाद ये कहा गया है कि अब से कुछ ही देर बाद मुतहदा अपोजिशन जो है एमक्यूएम के रहनुमाओं के साथ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी पार्लियामेंट लॉजिस के बाहर। और इस वक्त आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जो है वो पार्लियामेंट लॉजिस पहुंच चुके हैं, जबकि शहबाज शरीफ जो है मुस्लिम यूनियन के सदर वो भी पार्लियामेंट लॉजिस जो है वो पहुंच चुके हैं और इस मीटिंग में जो है वो शरीक हुए हैं। और कहा जा रहा है कि अब से कुछ ही देर बाद मौलाना फजलुर रहमान जो है वो भी पहुंच जाएंगे पार्लियामेंट लॉजिस और एमक्यूएम के वक्त के साथ मुलाकात में जो है वो भी शरीक होंगे। और इससे कबल अगर बात की जाए तो अपोजिशन के वक्त में ख्वाजा आसिफ, नवीद कमर, शीर रहमान, मुराद अली शाह, मुर्तजा वहाब, सईद गनी जो है ये इस जो है वक्त में जो है वो शामिल थे। और इसके साथ साथ ख्वाजा साद रफीक, अख्तर मेंगल, फयाज सादिक व दीगर रहनुमा भी मुतहदा अपोजिशन की जानिब से एमक्यूएम के साथ मुलाकात में जो है ये शामिल थे, जबकि एमक्यूएम की जानिब से डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, आमिर खान, वसीम अख्तर, कंवर नवीद जमील जो है ये इस मुलाकात का हिस्सा है। और इसके साथ साथ अमीनुल हक, फैसल सब्जवारी और ख्वाजा इजहारुल हसन और किश्वर जहरा जो है एमक्यूएम की जानिब से इस मुलाकात का हिस्सा है। जी ठीक है, मुज़ाकरात में आपको क्या किस हवाले से बातचीत हुई है और मामला कहाँ तक तय पा गए हैं? क्या सूरत हाल है इस वक्त आपके पास? आज बिल्कुल कहा यह जा रहा है कि एमक्यूएम और मुतहदा अपोजिशन के दरमियान जो है वो मुमकिन तौर पर मामला तय पा गए हैं और मामला को जो है वो तहरीरी शक्ल दी जा रही है। और तहरीरी शक्ल देने के बाद जो है ये तमाम मुतहदा अपोजिशन जो है एमक्यूएम के रहनुमाओं के हमरा पार्लियामेंट लॉजिस के बाहर जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तीनों जमातों के कायदीन एमक्यूएम पाकिस्तान से होने वाले तहरीरी माहदे पर भी दस्तखत करेंगे। और जराये का कहना है कि पहले इन जमातों के कायदीन तहरीरी माहदे पर दस्तखत करेंगे और इसके बाद मुतहदा कौमी मूवमेंट जो है पाकिस्तान में पार्लियामेंट में जो है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से अपोजिशन की हिमायत का ऐलान करेगी। जबकि इस वक्त जो है मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम के कायदीन पार्लियामेंट लॉजिस पहुंच चुके हैं और तीनों जमातों के कायदीन एमक्यूएम पाकिस्तान से होने वाले तहरीरी माहदे पर जो है वो दस्तखत करेंगे। और अब से कुछ ही देर बाद ये माहदा जो है वो तय पा जाएगा। इस पर जब दस्तखत हो जाएंगे तो बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम मामलात के बारे में मीडिया को आगाह किया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम तार जो मामला उनके बारे में मीडिया को आगाह किया जाएगा। बिलाल हमारे साथ रहिएगा। राना तारिक हमारे साथ मौजूद। राना तारिक, आगाह कीजिएगा, अभी जो रहनुमा पहुंचे हैं उनमें कौन कौन शामिल हैं? जी बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साबिक सदर जो है वो आसिफ अली जरदारी, JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और कायद हज़ब इख्तिलाफ कौमी असम्बली शहबाज शरीफ जो है इस वक्त पार्लियामेंट लॉजिस पहुंच चुके हैं। ड्राफ्ट जो है वो हतमी जो मुआहदा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान यानी मुतहदा अपोजिशन के दरमियान जो मुआहदा है उसको हतमी शक्ल दे दी गई है। मुआहदा तय पा गया है और तमाम मुआहदे के नुकात पर जो है वो एमक्यूएम की जानिब से रजामंदी जाहिर कर दी गई है। इस मुआहदे पर के ड्राफ्ट पर न सिर्फ एमक्यूएम के अरकान के दस्तखत होंगे, इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI से मुस्लिम लीग नून और तमाम मुतहदा सरदार अख्तर मेंगल, तमाम मुतहदा अपोजिशन के कायदीन जो हैं इस मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। ताहम इस हवाले से जो मुतालबात थे वो मुतालबात भी एमक्यूएम के तस्लीम कर लिए गए हैं और बाज़ाब्ता तौर पर उनको तहरीरी शक्ल दे दी गई है। लेकिन सबसे बड़े मुतालबात जो एमक्यूएम के थे वो जो शहरी सिंध से मुतल्लिक थे कि शहरी सिंध के लिए नौकरियों में 40% कोटा जो है वो भी शामिल किया जाए। बाख्तियार बल्दियाती निज़ाम और सूबाई मालियाती कमीशन के का मुतालबा भी जो है इस मुआहदे में शामिल है। और इसके साथ साथ जो हल्का बंदियाँ की गई थी और मर्दम शुमारी में उनके जो हल्के थे वो छोटे कर दिए गए थे, उनमें मतलूबा जो आबादी है
وہ ظاہر نہیں کی گئی اس پر مطلوبہ آبادی ظاہر نہیں کی گئی۔ رانا طارق آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل اقبال بھٹی، آگاہ کیجیے گا، حکومت کی جانب سے وزارت کی آفر کی گئی تھی، کیا اپوزیشن کی جانب سے بھی کوئی آفر کی گئی ہے ایم کیو ایم کو؟ یقینی طور وزارت کے پر جی اپوزیشن کی جانب سے ایم کیو ایم کے ساتھ ایک کافی دنوں سے ڈائلاگ کا سلسلہ جاری تھا۔ پہلے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایم کیو ایم کو فلی انگیج کیا، اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن کے سینئر رہنماؤں نے بھی ایم کیو ایم کی لیڈرشپ کے ساتھ رابطہ جاری رکھا۔ مولانا فضل الرحمان نے بھی کراچی میں ایم کیو ایم کے مرکز کا دورہ کیا تھا، اور اس کے ساتھ جو اصل معاملات تھا کہ ایم کیو ایم کو یہ واحد وہ جماعت تھی جس کو دیگر اتحادیوں کے مقابلے میں دونوں اطراف سے بھرپور ایفرٹ تھیں، بھرپور انہیں آفرز موجود تھیں، لیکن ایم کیو ایم نے اس راستے کا انتخاب کرنا تھا جو ان کے درینہ مطالبات تھے، جو ان کے پارٹی، جو ان کے کارکنوں سے متعلق تھے، جو ان کے قانونی اور آئینی معاملات سے متعلق، ان کے تحفظات سے متعلق تھے۔ اگرچہ کہ گزشتہ روز حکومت کی جانب سے، کچھ حکومتی رہنماؤں کی جانب سے اس بات کا دعویٰ کیا گیا تھا، ذرائع کے حوالے سے یہ خبر بھی سامنے آئی تھی کہ ایم کیو ایم کے دو اہم مطالبات کو پورا کیا جا رہا ہے، جس کے اندر ایک اور انہیں وزارت دی جائے گی، منسٹری آف میری ٹائم افیئرز، اور اس کے ساتھ ساتھ سندھ کی گورنرشپ بھی دینے کو حکومت تیار ہے۔ تو اس وقت یہ بہت سی خبریں سامنے آ رہی تھی کہ شاید ایم کیو ایم کو نے اپنی پولیٹیکل اپنی ڈیمانڈ کے مطابق اپنا پیکیج حاصل کر لیا ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایم کیو ایم نے مذاکرات کا سلسلہ جاری رکھا، حکومتی رہنما بھی ملتے رہے، اپوزیشن کے شخصیات کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہا، اور اب جو لیٹسٹ سچویشن ہے شہر اقتدار میں وہ یہ بالکل واضح بتا رہی ہے، جو کچھ دیر بعد پریس کانفرنس شروع ہونے جا رہی ہے، کہ بالآخر ایم کیو ایم کے بڑے مطالبات، جس کے اندر نہ صرف اقتدار سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں بلکہ جو ایم کیو ایم کو اپنے پارٹی اور کارکنوں کے حوالے سے تحفظات تھے، جو آئینی اور قانونی معاملات تھے، وہ بھی ان کے پورے کیے جا رہے ہیں، اور لانگ ٹرم پولیٹیکل جو گین کے حوالے سے ان کی اسٹریٹجی تھی وہ کارگر رہی ہے اپوزیشن کے ساتھ۔ یہی وجہ کہ آصف علی زرداری اور اس کے ساتھ شہباز شریف صاحب پارلیمنٹ لاجز پہنچ چکے ہیں، اپوزیشن کے دیگر رہنما پہلے سے یہاں پر موجود ہیں، اور اگر ہم یہاں پر بات کریں تو دو طرفہ ان کی اسٹریٹجی تھی اس معاملے کے اندر ایم کیو ایم کی جانب سے، نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ سندھ کے اندر اپنے پاور شیئرنگ کے اندر اپنے آپ کو انٹیکٹ رکھنا، اپنا میکسیمم اپنا شیئر حاصل کرنا، اپنے دفاتر کو کھلوانا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مرکز کے اندر بھی اقتدار کے وہ حصہ رہیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد میں رہتے ہوئے جو ان کے تحفظات تھے، وفاقی کابینہ کا اجلاس ہو، مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس ہو، ایم کیو ایم نے وہاں پر بڑھ چڑھ کر اس بات کا مطالبہ کیا کہ جو مردم شماری کے نتائج ہیں انہیں قبول نہیں ہیں، اس مردم شماری کے نتیجے میں انہیں وہ بری طرح سے متاثر ہوں گے، جو حلقہ بندیاں کی گئی ہیں، جو مردم شماری کی گئی ہے وہ درست نہیں ہے۔ جیسے کہ پاکستان تحریک انصاف بالخصوص پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے ایم کیو ایم کے وفاقی وزیر امین الحق کو کئی مرتبہ اس بات کی کمٹمنٹ کی گئی تھی کہ ایم کیو ایم کو جو مردم شماری میں تحفظات ہیں وہ دور کیے جائیں گے، لیکن ہم نے دیکھا کہ وفاقی کابینہ میں ایک ایسے اجلاس کے اندر جہاں پہ مردم شماری کے نتائج کی منظوری ملنی تھی، وہاں پر بھی امین الحق نے اس کو ریزسٹ کیا، ایک کمیٹی بنی، وہاں پر بھی انہوں نے اتفاق نہیں کیا، لیکن حکومت نے ایفرٹ کر کے نتائج کو منظور کروا لیا تھا، لیکن ایم کیو ایم کے تحفظات رہے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے بہت زیادہ تحفظات تھے، لیکن چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ہے، حکومت نے اپنی اتحادی کے اس وقت بھی کو نظر انداز کیا تھا۔ اب ایم کیو ایم کی کوشش تھی کہ وہ اقتدار کے ساتھ ساتھ لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم اپنے جو ان کے مطالبات ہیں ان کی پارٹی کے لحاظ سے، اور ان کو جو فیوچر میں مزید ان کو سکیور رکھیں، نہ صرف کراچی حیدرآباد میں بلکہ مرکز کے اندر بھی۔ تو وہ معاملات انہوں نے مسلم لیگ نون اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی دونوں کے ساتھ ان معاملات کو اب میچور کر لیا ہے، ان کو فائنلائز کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کی بھی یہ کوشش تھی کہ جو جہاں پر وہ انہوں نے اس طریقے کا اعتماد کا آغاز کیا، شروع میں تو بالکل واضح تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ناراض اراکین کی بڑی تعداد ہے، جو اندازاً 30 سے 35 کے لگ بھگ بتائی گئی تھی، 14 سے 18 لوگوں کے نام سامنے بھی آئے تھے کہ وہ ناراض ہیں اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف طریقہ اعتماد میں اپوزیشن کو سپورٹ کریں گے، لیکن اپوزیشن کی یہ کوشش تھی کہ وہ ناراض اراکین کے علاوہ اتحادی جن کے اوپر حکومت کا قانونی، اخلاقی اور آئینی انحصار ہے حکومت کی سروائیول کا، ان کو بھی اپنے ساتھ ملائیں تاکہ اپوزیشن کا جو موقف ہے وہ ٹھوس ہو سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ آنے والے دنوں میں جو ایک بڑے پیمانے کے اوپر اصلاحات کرنے کا پلان ہے اپوزیشن کا، جب وہ مرکز میں اقتدار حاصل کر لیں گے تو اپوزیشن رہنماؤں کی کوشش ہے کہ اس وقت جب بڑی قانونی
इस्लाहात हो रही हैं तो उसके अंदर इत्तेहादी उनके साथ हों। तो ये भरपूर कोशिशें जारी रखी गई थी। अल्टीमेटली अब अपोजिशन ने ये एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू, एक मेजर ब्रेक थ्रू जो कि हुकूमत के जो इक़्तिदार का किला है उसके ऊपर हम यूँ कह सकते हैं कि आखिरी डेंट डालने जा रहे हैं अपोजिशन MQM को अपने साथ मिलाकर, तो ये बेजाना होगा। और भरपूर काफी जारी थी और यही वजह है कि रात के इस पहर के अंदर अल्टीमेटली अपोजिशन रहनुमा यहाँ पर पहुंचे हैं और उन्होंने इस बात का फैसला किया कि अभी ही कौम के सामने इस बात को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस मामले को वाजे कर दिया जाए, क्योंकि हुकूमती रहनुमा भी मुसलसल राब्ते में थे। कई सेशन हुए MQM के साथ, चौधरी परवेज इलाही को भी टास्क सौंपा गया, लेकिन अब अल्टीमेटली अपोजिशन ने MQM को कायल कर लिया है और अब से कुछ देर बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने जा रही है। जी आप हमारे साथ रहिएगा। राना तारिक, आप बताइएगा कि अपोजिशन की जानिब से तो कहा जा रहा है कि मामला तय पा गए हैं और हमने देखा आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो भी पहुंच चुके हैं। अब ये आगाह कीजिएगा कि क्या MQM की जानिब से भी इस बात की तस्दीक या तरदीद की गई है कि मामला तय पा गए हैं? हम राना तारिक से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल, आपसे जानना चाहूँगा, अपोजिशन तो ये बात कह रही है कि मामला तय पा गए हैं, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो इस वक्त पहुँच चुके हैं पार्लियामेंट लॉजेस में। क्या MQM की जानिब से इस बात की तरदीद या तस्दीक की गई है कि हमारे मामला तय पा चुके हैं? हम सुहेल इकबाल भट्टी से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि MQM से मामला तय पाए गए हैं। अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से ये दावा किया जा रहा है